27 रजब शब मेराज के नवाफिल। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। 27 जनवरी 2025 बरोज़ पीर यानी पीर का दिन गुजार के जो रात होगी वो शब मेराज होगी। प्यारे दोस्तों, बहुत सारे भाई और बहुत सारी ख़वातीन इस बारे में सवाल कर रही हैं कि शब मेराज में यानी 27वीं शब में कौन से नवाफिल पढ़े जाएं, कौन कौन सी इबादतें की जाएं, किस तरह से दुआ की जाए, कितनी रकात नवाफिल पढ़ी जाए। प्यारे दोस्तों, देखिए ये जो शब मेराज है यानी 27 रजब की जो 27वीं शब है वो बड़ी मुबारक और बड़ी ही बरकत वाली शब है। और इसी रजब की 27वीं शब को शब मेराज कहा जाता है। इसी रात में अल्लाह अहकमुल हाकिमीन ने प्यारे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपने पास बुलाया और राज़ो नियाज की बातें की और नमाज जैसा मुक़द्दस और बाबरकत तोहफ़ा अता फरमाया। प्यारे दोस्तों, ये रात बड़ी बाबरकत और बड़ी फजीलतों वाली रात है। इस रात को ऐसे ही न जाने दें, बल्कि इस रात में ज़्यादा से ज़्यादा इबादतें करें। प्यारे दोस्तों, मैं बताता चलूँ कि यूँ तो ये पूरी रात इबादत की है। इस रात में पूरी रात जिस कदर हो सके, जितना ज़्यादा हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा इबादतें करें, दुआएँ करें, इस्तिग़फ़ार करें, अपने गुनाहों की माफ़ी चाहें, क्योंकि ये वो बाबरकत रात है कि इस रात में बंदा जो मांगता है अल्लाह तबारक व तआला उसको वो अता कर देता है। अगर बंदा अपने गुनाहों से तौबा करता है तो अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। और जो नेक जायज़ दुआएं की जाती हैं, कोई इंसान अपनी औलाद के लिए दुआ करता है, अपने घर बार के लिए दुआ करता है, अपने कारोबार के लिए दुआ करता है, तो अल्लाह ताला इस रात की बरकतों से उसकी हर दुआ को कबूल फरमा लेता है। तो प्यारे दोस्तों, इस रात में जिस कदर हो सके ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें। लेकिन साथ ही साथ बहुत सारे भाई पूछ रहे हैं कि कोई खुसूसी और ख़ास अमल इस रात का बता दीजिए। तो आइए इस रात के 12 रकात नवाफिल जो बड़े ही मुअस्सिर और बड़े बाअसर हैं उनके बारे में हम आपको बताते हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। अगर आपने इन 12 रकात नवाफिल को जो हम बताने वाले हैं इनको अगर इस तरीक़े पर कि जिस तरीक़े पर हम आपको बताने वाले हैं उस तरीक़े पर अगर आपने पढ़ लिया तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह तबारक व तआला आपकी हर दुआ को कबूल फरमाएगा और आपकी हर हाजत पूरी होती हुई नज़र आएगी। आपके घर के अंदर खुशहाली ही खुशहाली होगी, रहमतें और बरकतें आपके घर पर डेरा डाल लेंगी। अल्लाह के रहमत वाले फरिश्ते आपके घर पर नाजिल होंगे और आपके घरों के अंदर बरकतें ही बरकतें होंगी, सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप भी चाहते हो कि इस शब मेराज की बरकतें हासिल की जाएं और शब मेराज की बरकतों से अपने घर के अंदर जो है खुशहाली पैदा की जाए, अपनी औलाद के लिए दुआएं की जाएं, आपकी औलाद तरक्कियां करे, आपके कारोबार में बरकतें हों, तो प्यारे दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और प्यारे दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दें। लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाता है, बस हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। और अगर आपको बेहतर लगे तो सवाब की नीयत से इस वीडियो को आगे भी शेयर करें। तो प्यारे दोस्तों, आइए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले 12 रकात नवाफिल जो बहुत ही असरदार और बहुत ही मौसर हैं, किस तरह से पढ़ने हैं, नीयत किस तरह से करनी है। तो प्यारे दोस्तों याद रखें 12 रकात नवाफिल ये आप चाहें तो 2-2 रकात करके भी पढ़ सकते हैं और 4-4 रकात करके भी पढ़ सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, आइए सबसे पहले इनकी नीयत हम आपको बता देते हैं। नीयत आपको इस तरह से करना है कि नीयत की मैंने 4 रकात नफिल या 2 रकात नफिल वास्ते अल्लाह ताला के मुँह तरफ मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। प्यारे दोस्तों याद रखें इस नफिल की नमाज में आपको वक्त का नाम नहीं लेना है और आपकी मर्ज़ी है इन 12 रकात की एक मरतबा में भी नीयत आप बांध सकते हैं। प्यारे दोस्तों, ये 12 रकात नवाफिल वो हैं कि ये हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि जो शख्स रजब की 27वीं शब को चाहे तो 2-2 रकात करके या 4-4 रकात करके इस तरह से पढ़े कि इस नमाज की हर रकात में
3 مرتبہ سورہ قدر یعنی انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، اور 12 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل ھو اللہ شریف، اور یہ تمام 12 رکعات اسی طرح پڑھ لے، یعنی ہر رکعت میں جو ہے 3 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے اور 12 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی یعنی قل ھو اللہ شریف پڑھنی ہے۔ اس طرح سے یہ 12 رکعات مکمل کرنے کے بعد 3 مرتبہ جو بھی درود پاک یاد ہو وہیں بیٹھ کر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لے، اور پھر اس کے بعد 3 مرتبہ یہ کلمات پڑھے جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، اور وہ کلمات یہ ہیں سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح۔ پھر ان کو 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد اس کے بعد وہی مصلی پر بیٹھا رہے اور اپنی مصلی پر بیٹھے ہوئے 100 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لے، جو بھی درود پاک یاد ہو جو نماز میں پڑھا جاتا ہے چاہے اس کو پڑھ لے، یا درود غوثیہ پڑھ لے، یا جو بھی درود پاک یاد ہو 100 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھے۔ پھر اس کے بعد وہیں بیٹھا رہے اور 100 مرتبہ کوئی سا بھی استغفار پڑھے۔ پھر اس کے بعد 100 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھے، اور تیسرا کلمہ یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ پھر پیارے دوستو اس درمیان میں کسی سے بھی بات نہیں کرنی ہے۔ پھر یہ پورا عمل ہونے کے بعد پھر اس کے بعد آپ اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے، اور اپنے تمام مسلمان مرد عورتوں کے لیے اور تمام مسلمان بچوں کے لیے دعائیں مانگیں تو اللہ کریم ایسے شخص کو 5 نعمتیں عطا فرماتا ہے۔ سب سے پہلی نعمت یہ کہ وہ عمر بھر کسی کا محتاج نہیں ہوگا، اور دوسری نعمت یہ کہ اس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا، اور تیسری نعمت یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کی قبر کو کشادہ فرما دے گا، اور چوتھی نعمت یہ کہ اس کی قبر کے اندر اللہ تبارک و تعالی جنت کی ایک کھڑکی کو کھول دے گا کہ جس سے اس کی قبر کے اندر جنتی ہوائیں آتی رہیں گی، سبحان اللہ۔ اور 5ویں نعمت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس کو دیدار نصیب ہوگا۔ تو پیارے دوستو یہ وہ 12 رکعات نوافل ہیں کہ جن کے فائدے بے شمار ہیں، اور ان کے فائدوں کو جس قدر بیان کیا جائے کم ہی کم ہیں۔ یوں تو آپ پوری رات جو ہے نوافل عبادت کریں، لیکن آپ وقت نکال کر یہ 12 رکعات نفل اس طریقے پر کہ جس طریقے پر ہم نے بتائے ہیں آپ ضرور پڑھیں۔ انشاءاللہ عز و جل آپ دیکھیں گے کہ ان 12 رکعات کی برکتوں سے اللہ تبارک و تعالی آپ کی ہر دعا کو قبول فرما لے گا۔ تو پیارے دوستو اگر کسی کو طریقہ سمجھ میں نہ آیا ہو تو وہ کمنٹ کر کے بتا سکتا ہے، انشاءاللہ ہم فوراً اس کی مدد کریں گے۔ اور پیارے دوستو اس ویڈیو کو جیسے ہی آپ کو ملے تو پورا سنیں، اور سننے کے بعد اپنے دوست و احباب میں دوسرے مسلمان بھائیوں تک ضرور پہنچائیں تاکہ وہ لوگ بھی اس ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکیں، کیونکہ دین کی بات آگے بڑھانا یہ بھی ایک صدقہ ہے۔ پیارے دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا تعالیٰ ہم سب کو شب معراج کی برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ شب معراج کی برکتوں سے اللہ تعالیٰ تمام کے نیک دلی جائز ارادوں مرادوں کو پورا فرمائے۔ جو بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے۔ دوستو ایک مرتبہ کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیں، پتہ نہیں کس کی آمین قبول ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ پتہ نہیں کس کی آمین کو قبول کر لے اور کس کی آمین کی برکت سے ہماری دعاؤں کو قبول کر لے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔